अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपको तारुफ कराएँ। मेरा तारुफ हम क्या कराएं। मैं ज़र्रा नाचीज़ हूँ ख्वाजा कुतुब की गली का। मैं ज़र्रा नाचीज़ हूँ हुजूर ख्वाजा कुतुब की गली का। और सर पे है साया मेरे हुसैन इब्न अली का। और सर पे है साया मेरे हुसैन इब्न अली का। उम्मत हूँ मैं रसूल की बंदा हूँ अली का। उम्मत हूँ मैं रसूल की बंदा हूँ अली का। दर पे मैं रहता हूँ कुतुबुद्दीन वली के। दर पे मैं रहता हूँ कुतुबुद्दीन वली के। और इसी दर पे मैं खाता हूँ सदका हुसैन इब्न अली का। और इसी दर पे मैं खाता हूँ सदका हुसैन इब्न अली का। ए लोगो क्या जानो तुम मेरी शान शौकत को। ए लोगो क्या जानो तुम मेरी शान शौकत को। मैं गदाए कुतुबुद्दीन हूँ कुत्ता हूँ अली का। मैं गदाए कुतुबुद्दीन हूँ कुत्ता हूँ अली का। गुलामान गुलाम अब्दुल अफ्ताब सैयद मेहदी हुसैन कुतबी चिश्ती नियाज़ी, मैं आपसे मुखातिब हूँ। जी, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, मेहदी साहब, मेहदी हुसैन नाम है आपका। तो मुझे तो आपके नाम में भी बहुत बरकत नज़र आती है अल्हम्दुलिल्लाह। जब से मैं आपसे मिलता हूँ तो आपका चेहरा मुझे याद आता है। मैं ख्वाजा जी के पास जाता हूँ तो मुझे पहले ये होता है कि ख्वाजा जी से सीधा मैं इनके पास आऊँ और दिल सा रिश्ता रहता है। और जबकि मुझे लोग कहते हैं कि निज़ामुद्दीन जाना चाहिए, तो मुझे दिल ये करता है कि मैं यहाँ आऊँ। देखिए ये जो है कि मोहब्बत है जो हुजूर गरीब नवाज और हुजूर ख्वाजा कुतुब सरकार के बीच में थी। ये मोहब्बत वो मोहब्बत है कि नवाज पर आपसे ऐसी मोहब्बत थी बेतहाशा कि कभी आपने आपका नाम ही नहीं लिया, आपको बाबा साहब कह के पुकार सके। अच्छा, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह चिश्ती ने, संजरी ने इनका नाम नहीं लिया, कुछ साहिब कहते थे। जी, बाबा साहब कह के पुकारते थे। इतनी मोहब्बत और इतना अदब था। इसका मतलब ये है मारिफत के मामले हैं, ये मोहब्बत तरीक़त के मामले हैं। इससे हम ये नहीं कह सकते कि आपका रुतबा बढ़ा या आपका रुतबा बढ़ा। ये क्या है, मोहब्बत के मामले हैं। मोहब्बत के आप कहते हैं कि आप बड़े, वो कहते हैं कि वो बड़े। ये मोहब्बत है, ये तरीक़त है, यही मोहब्बत है। और मुझे जितना इल्म है, मेरे इल्म के एतबार से मैं बोल रहा हूँ, शायद आपको मेरे से ज़्यादा हो, शायद नहीं होगा। और मैं क्या बोल रहा हूँ, ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह चिश्ती संजरी के जो ये हैं पहले खलीफा, अव्वल खलीफा भी हैं अव्वल और जानशीन भी हैं। और जो बाबा शकरगंज पाक में है, पाक पटन में, ये उनके उस्ताद है जी। और आप जो हैं यही बाबा फरीद के भी पीरो मुर्शिद हैं, पीरो बाबा मुर्शिद फरीद। और आप साबिर पिया के भी पीरो मुर्शिद आप ही हैं। मैं आपको समझाता हूँ। हाँ, ये हुजूर मुझे गरीब समझ। नवाज के जानशीन आप। हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आपके हाथ में निज़ाम है। हाँ हाँ, अब आपके मुरीद कौन? बाबा फरीद इनके मुरीद। जी। यानी बाबा फरीद के आप पीर हो गए। अब बाबा फरीद के ही मुरीद हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया। बाबा फरीद के मुरीद निज़ामुद्दीन औलिया, मतलब इनके शागिर्द के शागिर्द हैं वो। जी। आपके शागिर्द के भी शागिर्द हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया हैं। और साबिर पिया जो हैं वो शागिर्द और मुरीद हैं हुजूर बाबा फरीद मसूद शकर रहमतुल्लाह। आज इनके शागिर्दों के सब शागिर्द हैं जी। मतलब। इनके शागिर्दों के ही फिर तमाम ख्वाजगान शागिर्द हैं। ये 22 ख्वाजा की चौखट है। सुभान अल्लाह। 22 ख्वाजा की चौखट। अब चाहे वो ख्वाजा बिन नवाज के सुधरात हो, चाहे वो ख्वाजा रहमतुल्लाह देलवी हो, चाहे वो ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया हो, या साबिर अलाउद्दीन तैयरी हो, या बाबा फरीद मसूद शकर हो, सब आप ही के शागिर्द हैं। सब आप ही के शागिर्दों के शागिर्द हैं। सब आप ही के मुरीदों के मुरीद हैं, जानशीन के जानशीन हैं। तो इस मोहल्ले का नाम मेहर वाली है। वली, मेहर वली, मतलब कि आपको कोई भी खिलाफत अगर मिलनी है, जैसे कि वलियों का सिलसिला हो, और मैं मेरे इसके इल्म के हिसाब से मैं बोलूँ जितना मुझे पता है, जी जी। अल्लाह ताला ने फरमा रखा है कि जब तक दुनिया चलेगी 500 वली हमेशा मौजूद रहेंगे। बेशक। और उनके सदक़े से दुनिया चलेगी। अगर एक वली पर्दा करते हैं तो दूसरा खड़ा हो जाएगा, बहरहाल वो पर्दे में ही रहेंगे। क्योंकि अब जिन वलियों का चल रहा है उनके बाद किसी और वली को मतलब कि जाहिर नहीं होना जाएगा, बातिनी तौर पे रखेगा, बातिनी तौर पे रखा बातिनी तौर पे रखा जाएगा। और वली तो होंगे जरूर, बाकी आँख वाले उसे पहचानेंगे, बाकी आंख वाले पहचानेंगे, इल्म वाले पहचानेंगे, सीने व दर सीना जो जिनका इल्म चलते आया है वो लोग पहचानेंगे। बेशक। तो वलियों का जो है यहाँ पे मेहर लगती है। अल्लाह ताला जिसे नवाजना चाहें तो पहले ख्वाजा जी के दरबार से वहाँ से यहाँ भेजा जाता है। जैसे कि स्टाम्प यहाँ होता है,
حکومت کا جو اسٹامپ ملتا ہے یہاں سے بے شک ملتا ہے. بے شک بے شک. تو یہ میرا بس آپ تک میسیج تھا. اور مہندی حسن صاحب جو ہیں یہاں کے، یہ ایسے نہیں کہ یہ یہاں خدمت کرتے ہیں، اور ان کے چرچے میں نے تمام اجمیر شریف میں بھی سنے ہیں. اور ان کے تایا جو ہیں بہت بزرگ ہیں، الحمدللہ اللہ ان کو اور 100 سال کی حیاتی دے. اور کوئی بیماری کا نام نہیں ہے جتنا میں نے دیکھا ہے اپنے آنکھوں سے، اور خدمت میں ہیں وہ. اللہ تعالیٰ ان کی جتنی پیڑھیوں نے خدمت کی ہے قبول فرمائے. اور آپ لوگوں سے میں ایک التجا کرتا ہوں، جتنے لوگ دلی میں میرے چاہنے والے ہیں بہت زیادہ ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہاں ہیں یہاں ہیں، دلی میں بھی بہت ہیں، بامبے میں بھی بہت ہیں، اور اجمیر شریف میں بھی ہیں. تو میں دلی والوں سے یہ کہوں گا کہ یہ تھوڑا دور ہے آپ کے گھروں سے، تو آئیں. اس سے مجھے نہیں، آپ کو اس میں فائدہ ہے نا. بے شک بے شک. آپ کا فائدہ ہے، اور یہاں پہ دعائیں قبول ہو جاتی ہیں. بختار کا مطلب بتائیں. ان کا نام بختار خاکی رحمۃ اللہ علیہ ہے. تو بختار آپ کا جو پورا نام ہے حضور خواجہ سید قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ. تو آپ کا لقب قطب الاقطاب بھی ہے. قطب الاقطاب، قطب الاقطاب جو ہے قطبوں کی جمع ہے، خطبوں کی جگہ. ہاں، جو قطبوں کا بھی قطب ہو. ہاں. اور ایک آپ کا لقب قطب الافتاب بھی ہے. قطب الاقطاب، آفتاب یعنی سورج کی. قطب الدین، قطب الاقطاب، قطب الاقطاب. آفتاب تو کائنات میں ایک ہی ہوتا ہے، ہاں ہاں. تو جس سے تمام قطب روشنی پاتے ہوں، تمام ولی روشنی پاتے ہیں، وہ ذات حضور قطب الافتاب خواجہ قطب سرکار کی ہے. اور آپ کا نام بختیار کا بختیار، تو جس کو اللہ کی طرف سے اختیار ہے، اختیار اللہ نے آپ کو اختیار بخشا، اس لیے آپ کا بختیار نام حضور خواجہ سید قطب الدین بختیار کاکی واشی چشتی رحمۃ اللہ ہے. سبحان اللہ. تو مطلب بختیار کا مطلب با اختیار. اللہ تعالیٰ نے ان کو اختیار دیا ہے کہ آپ جن کو نوازیں. آپ مجھے ہم لوگ پہلے ڈسکس کر رہے تھے جب آپ نے مجھے ایک واقعہ بتایا تھا کہ کسی ایک بندے کو اولاد نہیں ہو رہی تھی، جو کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے مایوس جا رہے تھے. تھوڑا اس واقعے کو آپ بیان کریں، میرے سبسکرائبرز کو پتہ چلے. ایک مرتبہ حسنین کریمین علیہ السلام آپ تاجدار نبوت کی بارگاہ میں آ رہے تھے، تو آپ نے دیکھا میر نانا جان کی بارگاہ سے ایک شخص مایوس آ رہا ہے. تو آپ نے پوچھا کہ کیا بات ہے، کہ کہا کہ فریاد لے کے گیا تھا میں. تو آپ نے ہاتھ پکڑا اور ہاتھ لے آ کے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نانا جان اس کے اولاد نہیں ہے اور اولاد چاہتا ہے، اب اس کو اولاد عطا فرمائیے. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوح قلم میں دیکھ کے کہا، خود سے نہیں، لوح قلم میں دیکھ کے کہا کہ حسین اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے نصیب میں لوح قلم میں اولاد نہیں لکھی. ایک مرتبہ کہنا تھا، 2 مرتبہ کہنا تھا، تیسری مرتبہ کہا تو آقا حسین علیہ السلام چلا بتا تجھے کتنی اولاد چاہیے، 1 2 3 جو فریاد لے کے آیا تھا اس سے 4. حسین رضی اللہ عنہ پوچھ رہے ہیں کہ بتا تجھے کتنی بتا اولاد تجھے ہے، کتنی اولاد جبکہ لوح قلم میں اس کی اولاد ہی نہیں ہے. بے شک اس کے لیے اولاد تھی نہیں. تو اس کے لیے آپ کہتے ہیں بتا تجھے کتنی اولاد چاہیے، 1 2 3 4 5 6. جیسی 7 کہا تو عرش سے فرش میں جبریل آ گئے اور ہاتھ جوڑ کے فرمانے لگے، عرض کرنے لگے رسول اللہ سے، یا رسول اللہ آج آپ حسین علیہ السلام کو روک لیجئے، ورنہ ایک طرف آدم کی اولادیں ہوں گی اور ایک طرف اس آدمی کی اولادیں ہوں گی. یعنی جتنا حسین کہیں گے اللہ سے اتنا نوازتا چلا جائے گا. مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے جس کے لوح قلم میں نصیب میں بھی نہ ہو، نصیبیں بدل دیتے ہیں اولیاء اللہ. بے شک اولیاء اللہ یہ بے چیز شک. ہے، اللہ سے مانگ کے دلوانے والی چیز بے شک ولیوں کو کہا جاتا بے ہے. شک تمام نظام کائنات اللہ چلا. اللہ